माफिया आवाम के हिस्से का रिलीफ भी हड़प कर गए। मुल्तान में कराया जू का तू, ट्रांसपोर्टर्स की हटधर्मी, इंतजामिया कराया कम कराने में नाकाम। फैसलाबाद से मुल्तान का कराया 900 रुपए ही लिया जाने लगा। शहरियों ने कराया कम ना करने पर ट्रांसपोर्टर्स को आड़े हाथों लिया। आपको बता रहे हैं, माफिया आवाम के हिस्से का रिलीफ भी हड़प कर गए। मुल्तान में कराया जो का तू है, ट्रांसपोर्टर्स की हटधर्मी, इंतजामिया कराया कम कराने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आती है। फैसलाबाद से मुल्तान का कराया 900 रुपए ही लिया जाने लगा। शहरियों ने कराया कम ना करने पर ट्रांसपोर्टर्स को आड़े हाथों लिया। मुल्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के असरात अवाम तक ना पहुंच सके। ट्रांसपोर्टर्स की हटधर्मी के बायस अवाम रिलीफ से महरूम। इंतजामिया करायों में कमी करवाने में मुकम्मल नाकाम हो गई। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे सलमान जमीर से। सलमान, बताइएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत में बड़ी कमी देखने में आई है कि पेट्रोलियम की कीमतों में जो है वो नुमाया कमी देखने में आई कि पेट्रोल जो है वो 14 रुपए सस्ता कर दिया गया। इसके साथ साथ डीजल जो है वो 13.5 रुपए सस्ता किया गया। और मुल्तान शहर के अंदर जो ही पेट्रोल सस्ता हुआ तो क्या आया ट्रांसपोर्टेशन अफराद ने जो है वो ट्रांसपोर्टर्स ने अपने किरायों में कमी की या नहीं? मैं उस हवाले से मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुल्तान के जनरल बस स्टैंड के ऊपर। यहाँ पर विहाड़ी चौक के ऊपर जो है वो लोगों की बड़ी कसीर तादाद जो है वो शहरों में आती है और जाती है। इस वक्त मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी दोस्त, बताइएगा कि पेट्रोलियम मसनूआत में वाज़ेह कमी देखने में आई कि 14 से 13.5 रुपए तक जो है वो पेट्रोल की मसनूआत में कमी हुई। आप कहाँ से आ रहे हैं और कितना किराया भर के आ रहे हैं? सर जी, मैं फैसलाबाद से आ रहा हूँ और मैंने 900 किराया दिया, 900 रुपीज़ नॉन स्टॉप का किराया दिया है। कोई किराए में कमी नहीं हुई, कहीं कोई एक्शन नहीं लिया गया। ठीक है, पूरे रास्ते में मैं देखता आया हूँ कि मुझे कंप्लेन करनी है, मुझे कोई वार्डन वाला मिल जाए। मुझे पूरे रास्ते में कोई वार्डन वाला नहीं नजर आया। इधर मैं आया हूँ, मैंने एक कंप्लेन की है, ये अपने शबीर साहब हैं इधर, सब इंस्पेक्टर साहब। मैंने उन्हें बताया कि ऐसे ऐसे करके ये मेरे पास टिकट है कोहिस्तान एक्सप्रेस की। उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि गाड़ी में फ्री वाईफाई है, नॉन स्टॉप गाड़ी है, मोटरवे से जाएगी। ना उसमें फ्री वाईफाई मिला, ना वो नॉन स्टॉप थी, ना वो मोटरवे से गई, और 50 रुपए वाली भी उसने सवारी नहीं छोड़ी। और मैं सुबह 4:30 बजे बैठा हूँ और इस टाइम मैं तकरीबन 11 साढ़े 11 का टाइम हो गया और मैं इस टाइम मुल्तान पहुंचा हूँ। तो ये शबीर साहब के सामने से अभी गाड़ी गुजरी है, उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। उन्हें मैंने बताया कि सर जी वो गाड़ी है। ये बताएं कि पहले आप क्या किराया भर रहे थे और अब क्या किराया भर रहे हैं? सर जी, मैं एक्चुअली यहाँ पर नहीं होता, मैं फॉरेन से आया हूँ। ठीक है, तो फैसलाबाद में गया हुआ था, एक मदीना टीचिंग हॉस्पिटल है, वहाँ पर एक दोस्त का ऑपरेट करवाना था, तो मुझे इमरजेंसी केस में इधर आना पड़ा। तो मैं मतलब यूजुअली फैसलाबाद से इधर नहीं आता। तो जी बिल्कुल, शहरी जो हैं वो इस वक्त ये परेशान है कि फैसलाबाद से यहाँ पर उन्हें नॉन स्टॉप का कहकर जो है वो धक्के खाने पर मजबूर हुआ है। इसके साथ साथ किराया जो है वो कम नहीं किया गया। देखो, मेरे साथ एक ट्रांसपोर्टर मौजूद हैं। जी सर, बताएं कि क्या कहेंगे कि पेट्रोलियम मसनूआत में कमी हुई और डीजल 13.5 रुपए सस्ता हुआ, तो क्या ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर भी इसका इफेक्ट हुआ? क्या आप लोगों ने किराया कम किया? हाँ जी, पहले हमने 50% कम किया था, अब 20% कम कर दिए कल से। आरटी सेक्रेटरी आया है, बकायदा उसने किरायानामे चेक किए हैं और हमने तकरीबन सारे ट्रांसपोर्टर ने एपीवी एसी बस हमने 20% कम कर दिया किराया और आवाम को सहूलत दे रहे हैं और हमारी अच्छी सर्विस है, नॉन स्टॉप जा रही है। और हमने जब भी किराया कम होता है गवर्नमेंट की तरफ से तो हम भी 20% कम कर देते हैं। जी वालेकुम सलाम। जी बिल्कुल, शहरी जो हैं वो इस वक्त बेहद परेशान है कि जो किराए हैं वो उनमें कमी आई है या नहीं। मेरे साथ इस वक्त एक और दोस्त मौजूद है। दोस्त, बताइएगा क्या कहेंगे? मैं अलीपुर के रिहायश हूँ, जिला मुजफ्फरगढ़ से। पहले किराया चलता था 300 रुपए, तो अब हम देते हैं 450 रुपए। उनसे कह के यार मेहरबानी करो, वरना वो कहते हैं 500 से कम नहीं है। तो इसी वजह से हम खुद परेशान हैं। हमारी 700 800 900 झाड़ी बनती है, हमें खाना भी खाना होता है, बच्चों की दवाएं भी लेनी होती है, मकान का किराया भी भरना होता है। पेट्रोलियम मसनूआत में कमी हुई और पेट्रोलियम मसनूआत में कमी होने के बाद ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में कमी नहीं की, जो हम इस वक्त देख रहे हैं। क्या कहेंगे सर? कल मैं आया था सखर से इधर मुल्तान ना फोतकी में, तो 1800 रुपये भर के आए थे। अभी ये 1900 रुपये मांग रहा है वापसी की, हालांकि 14 रुपये 13 रुपये जो है डीजल भी कम भी हुआ है, पेट्रोल भी कम हुआ है। देखिए जी, इस वक्त शहरी जो है वो यही शिकवा करते नजर आ रहे हैं कि सखर का किराया जो है वो एज इट इज जो 1900 रुपये है वो लिया जा रहा है, जबकि कल जो है ये दोस्त हमारे ये 1700 1800 रुपये में गए थे।
جی بالکل، اس وقت جو شہری ہیں وہ بے حد پریشان نظر آ رہے ہیں کہ کرائے جو ہیں وہ جوں کے توں ہیں اور ٹرانسپورٹر کی جانب سے کرایوں میں کمی نہیں کی جا رہی، اور شہریوں کا یہی مطالبہ ہے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر ملتان سے کہ فوری طور پر جو ہے وہ کرایوں کے اندر کمی کریں تاکہ ان کا جو شہر سے آنا جانا ہے آسان ہو سکے۔ جی سلمان، بہت شکریہ آپ کا۔ بہاولپور کے مسافروں کے لیے خوشخبری، گڈز اور مسافر بسوں کے ویگنوں کے کرایوں میں کمی کر دی گئی ہے۔ مزید جانیں گے محمود ظہیر سے۔ محمود بتائیے گا۔ میں لاہور جانے والی جو ٹرانسپورٹ ہے انہوں نے 5% کرایہ کم کر دیا ہے، جبکہ لوکل ٹرانسپورٹ جنہیں کہہ سکتے ہیں ہم، احمد پور، یزمان، حاصل پور، اس طرح کے علاقوں میں جو جاتی ہیں یا پھر لیا ملتان تک جو جاتی ہیں، ان کی گاڑیوں میں بھی کرایوں میں کمی کی گئی ہے۔ اس وقت ہم موجود ہیں لاری اڈا پر۔ بتائیے گا ملتان کے لیے جو پہلے کرایہ تھا کتنا تھا، اب کمی کی گئی ہے؟ پہلے 380 تھا، اب 350 ہے۔ ہماری لئیے کی سروے، لئیے کا کرایہ 1000 روپے تھا، اب ہو گیا 100 روپے کم ہو گیا 900 روپے۔ ہاں جی 900 روپے۔ چوک بیچ میں سٹاپ آتے ہیں، چھوٹے چھوٹے سٹاپ، سب کے کرایے میں سب کے کم۔ جی آپ کو جو ٹکٹ دیا گیا پہلے کم ہوتا تھا یا اب زیادہ ہوتا ہے کیا؟ نہیں، ابھی تو کافی کمی کی گئی ہے، جیسے جیسے ڈیزل کے ریٹوں میں کمی آتی ہے انہوں نے کرایے میں کمی کر دی ہے، ابھی مناسب ہے۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ کرایے میں کمی آ گئی ہے پہلے سے۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ ہم ملتان جا رہے ہیں۔ پہلے کتنا کرایہ تھا، اب کتنا ہے؟ پہلے 550 تھا شاید۔ 550؟ ہاں جی، کتنا کرایہ تھا؟ پہلے 450 تھا، اس کے بعد جب پیٹرول کی بھی کمی ہوئی ہے تو ابھی دوسرا جو کرایہ ہوا ہے وہ 300 350 لے رہے ہیں یہ۔ 300۔ آپ کیا کہیں گے جی؟ جی واقعی کرایہ کم ہوا ہے اور یہ ایک اچھی فیسلٹی ہے پیسنجرز کے لیے، خاص طور اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ایک اچھا وہ دیا ہے کہ کرایہ کم کر دیا ہے۔ پہلے ذرا تنگی ہوتی تھی، اب ایزیلی ہم کر جاتے ہیں سفر۔ چاہوں گا کہ میرے کیمرہ مین میرے ساتھ آئیں، ذرا ہم یہ بھی دکھائیں گے کہ سواریوں سے بھی پوچھتے ہیں ویسے تو کہ کتنا کرایہ لیا گیا جی آپ سے؟ 900۔ پہلے 1000 روپے لیا جاتا تھا؟ ہاں جی پہلے 1000 روپے لیا جاتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دکھانا چاہیں گے کہ ریٹ لسٹوں میں کمی کے جو اویزہ کر دی گئی ہیں لسٹیں، وہ بھی یہاں پر اویزہ کر دی گئی ہے۔ بہاولپور کے تمام اڈہ جات پہ کرایوں میں واضح کمی کر دی گئی ہے، گڈز کے کرایوں میں بھی کمی کر دی گئی ہے، تو جو کہ خوش آئند ہے۔ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کے بعد جتنی بھی گاڑیاں ہیں، چھوٹے روٹس ہیں یا بڑے روٹس، ان تمام پر کرایوں کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ کمی کر دی گئی ہے، جو کہ کمی کی گئی ہے۔ جی محمود بہت شکریہ آپ کا۔ اتوار کی چھٹی منانے کے لیے شہریوں نے تفریح گاہوں کا رخ کر لیا ہے۔ 200 کے ہمراہ قلعے پر سیر و تفریح کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد پہنچ گئی ہے۔ لوگ کس طرح چھٹی کا دن انجوائے کر رہے ہیں، اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہماری نمائندہ سہیرہ طارق سے۔ سہیرہ بتائیے گا۔ جی جیسا کہ آج اتوار کا دن ہے اور موسم جو ہے وہ بھی بہت زیادہ اچھا ہے، اور خاص طور پر اگر ہم دسمبر کی بات کریں اور پھر چھٹی ہو تو ایسے میں شہری گھر پر رہنا پسند نہیں کرتے ہیں، اور اس وقت ہم قلعہ کوہنہ قاسم باغ پر موجود ہیں اور یہاں پر کافی بڑی تعداد میں شہری جو ہیں وہ سیر و تفریح کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ ایک طرف بچے جو ہیں وہ پارکوں میں جھولا جھولتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، تو کوئی بیڈمنٹن یا فٹ بال کھیلنے میں مصروف ہے۔ اس سائٹ پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف کھانے پینے کے جو سٹالز ہیں وہ بھی لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے شہری جو ہیں وہ خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ یہاں پر پکنک منانے کے لیے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ ان سے جو ہے ہم یہاں پر شہریوں سے بات بھی کریں گے کہ جو لوگ یہاں پر چھٹی منانے کے لیے آتے ہیں وہ کس طرح سے اس کو انجوائے کرتے ہیں۔ السلام علیکم، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ ملتان سے۔ تو اتوار کا دن ہے، کیسے منا رہے ہیں؟ بس بچوں کے ساتھ سیلیبریشنز ہوتی ہیں، آپ کو بس ویکنڈ پہ اچھا انجوائے کریں۔ کیا پلانس ہیں؟ بس یہاں سے واپسی کا ہی پلان ہے، کافی دیر سے ہے۔ تو آج چھٹی کیسے منائی ہے آپ نے؟ جانے کے لیے۔ کیا کیا کھیلا ہے، کس کے ساتھ؟ ماموں کے ساتھ۔ ماموں کے ساتھ چھٹی منائی ہے۔ آپ کیسے ہیں؟ السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ٹھیک۔ سنڈے کیسے منا رہے ہیں؟ سنڈے تو اچھا گزر رہا ہے، انجوائے کیا ہے کافی۔ کیسے انجوائے کیا ہے، تھوڑا لوگوں کو بھی بتائیں۔ ولاگز بناتا ہوں، یوٹیوبر ہوں تو یوٹیوب پہ ولاگز وغیرہ بناتا ہوں، تو پولیٹکس میرا کنٹینٹ ہے۔ ویسے آپ کیا کہیں گے، اتوار کو کیسے لوگوں کو منانی چاہیے؟ یہاں پر کافی زیادہ رش نظر آ رہا ہے، جو لوگ گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ سنڈے تو اصل میں سردی ہے نا، لوگ کافی کم آتے ہیں۔ ویسے تو ادھر دیکھا جائے عام روٹین میں بڑا رش ہوتا ہے، ویسے آتے رہتے ہیں لوگ، انجوائے کرتے ہیں ادھر۔ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ راجن پور سے۔ تو آج قلعے پر آئے ہوئے ہیں، کس وجہ سے آئے ہوئے ہیں؟ ہم نے زیارت بھی کی ہے ادھر، اور کام بھی تھا ادھر، ہسپتال آئے تھے۔ انجوائے کریں سنڈے
नहीं, बहुत अच्छा लगा हमें यहाँ के। दोस्त भी हैं, ऊपर गए हैं। ठीक है, आप कहाँ से आए हैं? मैं भावलपुर। तो छुट्टी कैसे मना रहे हैं, क्या क्या किया है आज? बिल्कुल आके एंजॉय कर रहे हैं, सो दिल नहीं जा रहा घर जाने को। अच्छा, क्या वजह है उसकी? इसलिए ये माहौल अच्छा है, लेकिन खूबसूरती है इधर। फर्स्ट फिर आज देख ले मुल्तान भी। इतवार को बड़ी रौनक नजर आ रही है यहाँ पे। लोगों को कोई मैसेज देंगे छुट्टी के दिन? बिल्कुल यही मैसेज होगा, संडे वाले दिन मुल्तान देखें, घूमें फिरें, और यही है। ठीक है, यहाँ पर जो शहरी हैं उनकी काफी बड़ी तादाद एक तो मौजूद, ज़ाया नहीं करना चाहिए बल्कि घूमना फिरना चाहिए। और मुल्तान में अगर हम बात करें घूमने फिरने की जगहों की, तो जगह यहाँ पर नजर नहीं आती है। उस साइड भी लगता है कि यहाँ पर आइसक्रीम का स्टॉल भी लगा हुआ है, जहाँ पर बच्चे जो हैं वो खूब मसरूफ हैं। यहाँ पर और शहरी भी मौजूद हैं, इनसे बात करने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? राफिया। किसके साथ आई हो? यस। आपका क्या नाम है? अतिहा नूर। तो इतवार की छुट्टी कैसे मना रहे हो? क्या हम घूम रहे हैं, बॉल से खेल रहे हैं, झूले झूलने जा रहे हैं। अपने फ्रेंड्स को कोई मैसेज दोगे? जी, यहाँ पर बच्चे जो हैं वो काफ़ी बड़ी तादाद में मौजूद हैं और छुट्टी को भी एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि बोर होना जो है वो शहरियों को पसंद नहीं है। और भी यहाँ पर बच्चे मौजूद हैं। क्या नाम है आपका? महादेव। तो आप बहुत प्यारी लग रही हैं आज। क्या क्या खेला है संडे को? हमने कुछ नहीं खेला। यानी कि एंजॉय कर रहे हैं काफी। तो हमारे साथ सुहेरा तारिक मौजूद थी मुल्तान से, और हमें बता रही थी कि किस तरह बच्चे अपना इतवार की छुट्टी जो है उसको एंजॉय कर रहे हैं, खेल कूद में मसरूफ हैं, और लोगों ने भी जो है वो पार्कों का रुख किया हुआ है और मुल्तानी छुट्टी का दिन खूब एंजॉय कर रहे हैं। उच्च शरीफ में इंतजामिया की गफलत के बायस ग्रीन बेल्ट उजड़ने लगे। बाईपास होने के बावजूद हैवी ट्रैफिक अंदरूनी शहर से गुजरने लगी है। ट्रैफिक मिसाइल में इजाफा होने लगा। मजीद तफसीलात जानेंगे सज्जाद हुसैन से। सज्जाद बताइएगा। जी बिल्कुल, एक तरफ हुकूमत की जानिब से माहौल को आलूदगी से बचाने के लिए दरख्त लगाए जा रहे हैं, दूसरी जानिब ओश शरीफ में इन दरख्तों को बेदर्दी के साथ ख़त्म किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर ओश शरीफ में जगह जगह पर ग्रीन बेल्ट पर लगे ये खूबसूरत और कीमती दरख्त जो लगाए गए हैं, वहाँ पर अंदरूनी शहर से जब हैवी ट्रैफिक गुजरती है, जिनमें खास तौर पर ये गन्ने की ट्रैक्टर ट्रालियाँ जिस तरह गुजरती हैं, तो इन दरख्तों के साथ बिल्कुल ही टकरा कर गुजरती हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारे दरख्त जो है ना टूट चुके हैं, उनकी शाखें टूट चुकी हैं, जिसकी वजह से जो है ना सिर्फ इन कीमती दरख्तों का खात्मा हो रहा है, बल्कि जो पैसे लगाए गए हैं वो भी उसका भी जा हो रहा है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ अहले इलाका मौजूद हैं, उनसे जानते हैं क्या कहेंगे जो यहाँ पर दरख्त लगे हैं, गन्ने की ट्रैक्टर ट्रालियाँ गुजरती हैं दोनों शहर से और ये टूटते जा रहे हैं, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए सर, इसके बारे में सिर्फ इतना कहूँगा कि हुकूमत ने खतीर खर्चा करके हमारे और हमारे शहरियों के लिए एक बहुत खूबसूरत और आसान सा ये जो ग्रीन बेल्ट का प्रोग्राम दिया था, रोड्स बनाई, बट एक क्या कहते हैं उसको, बाईपास होने के बावजूद गन्ने की ट्रालियां शहर से गुजारी जा रही हैं, ना कोई ट्रैफिक का निज़ाम है, ना कोई पूछने वाला है, ना कोई बताने वाला है, ना ही किसी किस्म का कोई इस पे एक्शन लिया जा रहा है इंतज़ामिया की तरफ से, जबकि एक बाईपास मौजूद है वहाँ से गुजारा जाए ताकि शहर की ग्रीन बेल्ट को जो है ना वो नुकसान ना हो, लेकिन इंतजामिया से किसी किस्म की कोई कार्रवाई जो है ना वो अभी तक मुतवक्के नहीं है। जी बिल्कुल, इंतजामिया की तरफ से कोई इकदाम नहीं किए जा रहा है। हैवी ट्रैफिक यहाँ पर शहर से गुजरती है, ना सिर्फ इन हैवी ट्रैफिक की वजह से ट्रैफिक की रवानी में दुश्वारी का सामना रहता है, बल्कि इन कीमती दरख्तों का भी सफाया हो रहा है। इसके साथ साथ आए रोज हादसात भी रूनुमा हो रहे हैं। लोगों का यही कहना है कि इंतजामिया को चाहिए कि इन हैवी ट्रैफिक को बजाय अंदरूनी शहर के गुजारने के बाईपास के जरिए जो है ना शहर से बाहर गुजारा जाए, ताकि इन दरख्तों को भी बचाया जाए और जो कीमती जानों का ज़िया हो रहा है और जो ट्रैफिक में मसाइल पैदा हो रहे हैं उससे भी छुटकारा हासिल किया जा सके।
جی سجاد، بہت شکریہ آپ کا۔ بہاولپور میں سردی بڑھنے کے ساتھ ہی گیس غائب رہنا معمول بن گیا۔ گیس پریشر کے مسائل سے شہر کے مضافات کے بعد اندرون شہر تک بھی پہنچ گئے ہیں۔ کم پریشر اور مقررہ اوقات سے پہلے گیس کی بندش نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ سردی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ہی گیس لوڈ شیڈنگ میں بھی اضافہ۔ بہاولپور میں کم پریشر کے مسائل اندرون شہر تک پہنچ گئے۔ اندرون شہر 6 گھنٹے تک آنے والی گیس 4 گھنٹے تک محدود ہو گئی۔ اس سے پہلے گیس پریشر کا مسئلہ صرف شہر کے مضافاتی علاقوں تک تھا، مگر اب اندرون شہر میں بھی بسیدہ لائنوں کی وجہ سے پریشر کے مسائل بڑھنے لگے ہیں۔ 1972 کے بعد سے شہر میں گیس لائنیں تبدیل نہیں کی گئیں۔ گیس تو ہے ہی نہیں، اپنا خود سلنڈر بھروا رہے ہیں، اس کے لیے بھی ہم نا 300 روپے اس کو آپ کلو کے حساب سے بھروا رہے ہیں، وہ بھی نہیں پورا پڑ رہا ہمیں۔ صبح گھر والے آج ہمارے ناشتہ تیار کر رہے تھے، گیس چلا گیا ہے، وہ سلنڈر بھروایا، اس کے ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، میں خود پینشنر ہوں میں، پھر ہم نے لکڑی لے کر رکھی ہے، وہ لکڑی استعمال کر کے وہ کھانا پکاتے ہیں، اس سے برتن کالے ہو جاتے ہیں۔ 800 روپے بندے کی دیہاڑی ہو اور گیس بھی نہ ہو، 600 روپے کا تو کھانا آ جاتا ہے ہوٹل سے اگر لینے جائیں تو۔ غریب بندہ ہے، کہاں سے بندہ پوری کرے۔ ریجنل مینیجر سوئی ناردرن گیس پائپ لائنز بہاولپور کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ اندرون شہر کم پریشر کی وجہ کمپریسر کا استعمال ہے۔ شہر کی بسیدہ لائنیں بھی کم پریشر کی اہم وجہ ہیں۔ بسیدہ لائنوں کو مرحلہ وار تبدیل کیا جا رہا ہے۔ شہر میں اب تک 400 سے زائد غیر قانونی کمپریسر پکڑے جا چکے ہیں۔ جہاں پہ کوئی ٹیکنیکل ایشوز چل رہے ہیں ان کو ہم ریزالو کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس جو بھی کمپلینٹس آتی ہیں ان کو 24 آورز میں ریزالو کر دیا جاتا ہے۔ شہر میں بہت سارے مقامات پر پرانے نیٹ ورک کی تبدیلی کا کام جاری ہے۔ جہاں جہاں سے ہمیں کمپلینٹس آ رہی ہیں وہاں پہ لائنوں کو تبدیل کر کے گیس کو بحال کیا جا رہا ہے۔ گیس کی اویلیبلٹی اس وقت بالکل جو ریکوائرمنٹ ہے سٹی کی اس کے مطابق ہے، اور کھانے کے اوقات کار میں گیس کی شکایات ہمیں کہیں سے بھی موصول نہیں ہو رہی۔ شہریوں نے سوئی گیس انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ مقررہ اوقات کے دوران پریشر کو پورا کرنے کے ساتھ وقت سے پہلے گیس بند کرنے کا سلسلہ روکا جائے۔ کیمرہ مین اکرم شاہین کے ساتھ طاہر جویا، روہی، بہاولپور۔ محکمہ پنجاب ہائی وے ترقیاتی منصوبوں کو مکمل کرنے میں ناکام۔ ملتان شہر کے دوسرے بڑے ترقیاتی منصوبے نادر آباد فلائی اوور کا تعمیراتی کام مسلسل سست روی کا شکار ہے۔ محکمہ پنجاب ہائی وے ترقیاتی منصوبوں کو مکمل کرنے میں ناکام۔ ملتان شہر کے دوسرے بڑے ترقیاتی منصوبے نادر آباد فلائی اوور کا تعمیراتی کام مسلسل سست روی کا شکار۔ انڈسٹریل اسٹیٹ اور شیر شاہ روڈ کے تاجروں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ نادر آباد فلائی اوور کا تعمیراتی کام 2 سال میں بھی مکمل نہ ہو سکا۔ پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ اپنے دعووں کو پورا کرنے میں ناکام ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ٹھیکیدار نے مٹی ڈال کر سڑک کو مکمل طور پر بند کر دیا۔ فلائی اوور مکمل نہ ہونے کی وجہ سے کاروبار تباہ ہو کر رہ گئے ہیں۔ 1.5 سال کا پروجیکٹ تھا، لیکن ابھی تک 1.5 سال ہو چکا ہے اس کو، ابھی تک اس کا کوئی ایسی ترقیاتی کام اتنا زیادہ تر آگے نہیں ہوا ابھی تک، لیکن ابھی تقریباً 1 سال اور لگ جائے گا جو کچھ بھی ہے، لیکن اس کے بعد یہ بیچاروں کا کاروبار وغیرہ جو دکانیں وغیرہ ایسے ہے کہ سب کا کاروبار تباہ ہوا ہے اس ٹائم تک نا۔ شہریوں کا شکوہ ہے کہ راستہ بند ہونے کے باعث ایمبولینس یہاں سے نہیں گزر سکتی۔ فلائی اوور کا تعمیراتی کام تاخیر کا شکار ہونے سے ٹریفک کے مسائل جنم لے رہے ہیں۔ فلائی اوور کی تعمیر میں استعمال ہونے والا میٹیریل بھی ناقص ہے۔ کام بہت سلو کر رہے ہیں، مثلا جتنا ان کا ٹارگٹ تھا، مثلا 1.5 سال میں انہوں نے بنانا تھا، 1.5 سال سے اوپر ٹائم ہو گیا ہے، اور ابھی بھی انہوں نے 6 مہینے سال لگا دینے۔ اور اس کے علاوہ اتنی یہاں پہ مٹی ہے، دھوڑ ہے، حالانکہ پورے ملک کے اندر سموک کے لیے پابندیاں لگی ہوئی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ یہاں چلو کچھ نہ کچھ پانی مار دیا کریں، کوئی ایک دفعہ پانی یہاں پہ ٹینکی ہے ان کے پاس، سب کچھ ہے۔ شہریوں اور تاجروں نے اعلیٰ حکام سے فلائی اوور کی تعمیر جلد مکمل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین ارشد گجر کے ساتھ رانا بلال، روہی، ملتان۔